अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लामा इकबाल ने बहुत पहले एक अशार पढ़ा था, यूँ तो तुम सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, क्या ये सच है कि तुम मुसलमान भी हो? तो मैं ये सोचता था कि इतने बड़े दूर अंदेश शायर, इतने बड़े आशिक अहले बैत, आशिक मौला अली, आशिक सैयदा तैयबा ताहिरा और सैयदों के बारे में इस तरीके की बातें कर रहे हैं। तो बाद में ये पता चला कि अल्लामा इकबाल भी जानते थे कि कुछ सैयद बनाए गए सैयद हैं और कुछ सैयद सही के हकीकी सैयद हैं जो आले रसूल, आले अली, औलाद फातिमा है। तो जो नकली सैयद थे वो रूप लेकर सैयदों का आए और उन्होंने तालीम जो दी वो यजीदियों की दी, मरवानियों की दी, बनु मैया की तालीम दी। तो इसी बात के मद्देनजर अल्लामा इकबाल ने पढ़ा था कि तुम ये सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, क्या ये सच है कि तुम मुसलमान भी हो? और बखुदा हिंदुस्तान में सिर्फ 2% असली सैयद हैं, बाकी 98% नकली हैं, डुप्लीकेट हैं, चाइना है, नेपाली है, भूटानी है, जिनका सैयद क्या सैयद की बू से भी कोई लेना देना नहीं। और उनमें एक ये गुलजारी लाल है। इस गुलजारी लाल ने थोड़े दिन पहले कहा था कि न मौला अली के जुब्बे पे नाज है, न रसूलुल्लाह के तबर्रुक पे नाज है, न मुझको सैयद होने पे नाज है। मुझको नाज है तो अख्तर रजा पे, अहमद रजा पे, मोहद्दिस कबीर पे और इन पे और उन पे, मौलवियों पे नाज है। यानी उसको खुद के सैयद होने पे भी नाज नहीं। बहरहाल सैयद हो तो सैयद होने पे नाज हो ना। आज जय भीम को इस बात पे फक्र है कि हम जय भीम हैं, बुद्धिस्ट को इस बात पे फक्र है कि बुद्धिस्ट हैं, चमार को इस बात पे फक्र है कि चमार है। ये पहला ऐसा नकली सैयद है जिसको सैयद होने पे फक्र नहीं है। और इसने साबित कर दिया ना ये हजरत बनने के लायक है, ना ये पीर बनने के लायक है, ये किसी लायक नहीं है, ये सिर्फ नालायक है। क्योंकि इसने अल्लाह के रसूल नबी करीम के लख्त जिगर नूर नजर, जिनसे असली सैयदों की नस्ल चली, आका हुसैन, करबला वालों को इसने कह दिया कि बरेली थे। नौज बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। करबला में कौन थे? या तो हुसैन पाक थे, या तो उनकी औलाद थी, या तो उनके गुलाम थे। उनको इसने बरेली बना दिया। अरे बरेलवी को डर नहीं लगता है अल्लाह, जहां देखे वहां बरेलवी ही मसलक के लोग थे। करबला में थे तो बरेलवी ही मसलक के थे। कोई भी जंग देख ले वहां कोई और रंग नहीं था, खालिद बरेलवी था। नौज बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। इससे जितने लोग मुरीद हैं उनकी तो पहली बात तो पीरी मुर्दी खत्म हो गई, और जो इससे निस्बत रखे वो वापस से कलमा पड़े। क्योंकि इसने दीन रसूल, दीन खुदा के बचाने वालों को बरेलवी कह दिया। अगर आम आदमी अपने आप को बरेलवी कहता है, जो मौलाना अहमद रजा से जुड़ा है, जो उनसे मुरीद है, वो बरेलवी इसलिए कहता है क्योंकि मौलाना अहमद रजा का फॉलोअर्स है, मौलाना अहमद रजा से निस्बत रखता है, मौलाना अहमद रजा से अकीदत रखता है, इसलिए बरेलवी कहता है। आप दिल की आंख खोलो और सच बताओ, क्या इमाम हुसैन किसी मौलाना अहमद रजा से निस्बत रखते थे? करबला वाले जितने भी शहीद हैं क्या किसी बरेलवी तबके से निस्बत रखते थे? क्या वो बरेलवी थे? मगर खुदा की कसम इस अंधी तकलीद में इसने ये बकवासात किए और लोगों ने फिर भी उफ तक नहीं किया। किसी बरेलवी ने पलट कर इसको नहीं बोला कि ये क्या बकवास कर रहा है, रसूल के बेटे को तो बरेली बना रहा है। मौलाना अहमद रजा इनके गुलामों, इनके घोड़े की धूल में भी अगर कबूल कर लिए जाए तो मौलाना अहमद रजा की बख्शिश हो जाएगी। करबला वालों के घोड़े की धूल में भी अगर ये बख्शे जाए तो भी बख्शिश हो जाएगी। और ये करबला के मालिकों को बरेलवी बता रहा है, तो इसका मतलब ये है कि ये नकली सैयद है, इसकी पीरी मुर्दी बेकार है। और खुदा की कसम अगर ऐसे आदमी से कोई निस्बत रखता है जो रसूल के बच्चों को बरेलवी कह दे, जो करबला वालों को बरेलवी कह दे, है तो बरेलवी, यानी गौसे पाक की औलाद बरेलवी, गरीब नवाज की, मैंने सब कुछ बरेलवी। मैं बार बार कहता था इनका अकीदा है कि मौलाना अहमद रजा इनके नज़दीक क्या है, नबी से बड़ा मुकाम रखता। मौलाना अहमद रजा इनके नज़दीक क्या है, तमाम सहाबा से बड़ा मुकाम। ये जाहिर नहीं करते हैं, ये बताते नहीं, मगर ये धीरे धीरे उस अकीदे को दुनिया के सामने लाते हैं।
خدا نے بنایا ہے تاج شریعت، خدا نے بنایا ہے تاج شریعت، کہ ہے جن کے در کے گدا تاج والے، کہ ہے جن کے در کے گدا تاج والے۔ کروڑوں لوگوں نے مسلک احمد رضا کو چھوڑ دیا، بریلیت کو چھوڑ دیا، انہی بکواس کی وجہ سے۔ آج ہزاروں لاکھوں جماعتی بنے، دیوبندی بنے، اہل حدیث بنے، کیوں بنے؟ ان بکواسات کی وجہ سے۔ ہمارا مشن ایک ہے، ہم کسی وہابی کو سنی نہیں بنانا چاہتے۔ ایک چیز یاد رکھو، کسی وہابی کو سنی بنانا اس سے لاکھ درجہ بہتر ہے کسی سنی کو وہابی نہ ہونے دینا۔ اتنی گندی بکواس دیوبندی نہیں کرتا، اتنی گندی بکواس اہل حدیث نہیں کرتا ہے، جماعتی نہیں کرتا ایک مولوی کو لے کر۔ بستی بستی کریا کریا کرو کریا بات، اشرفی دولا کریا چھوڑو، کام کی بات کرو۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ مولانا احمد رضا کا عقیدہ ہے کہ معاویہ ان کا سردار ہے، یزید ان کے لیے مسلمان ہے، تو جن کے لیے یزید مسلمان ہو، معاویہ ان کا سردار ہو، وہ کہاں رہیں گے اور کس گروہ میں رہیں گے؟ اب رہ گیا مسئلہ دوسرا کہ جو آقا حسین کی شہادت کو، ان کی تاجیہ داری کو، ان کی غم کو یاد کرنے سے روک دے، ظاہر سامعین و ناظرین، اس فتوے کو بغور ملاحظہ کریں کہ اس فتوے میں صریح الفاظوں میں لکھا ہے کہ عرس وغیرہ کرنا ناجائز و حرام ہے، تو مذکورہ فتوے کے مطابق عرس اعلیٰ حضرت کا کرنا ناجائز و حرام ہے۔ یہ فتویٰ فتاوی رضویہ کے جلد 29 کے صفحہ 209 پر تحریر ہے، اور یہ فتویٰ بریلوی مسلک کے لیے خاص ہے، جو مسلک اعلیٰ حضرت زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ اس فتوے کو بھی اپنے عمل میں لائیں اور اس فتوے کو بھی زندہ باد کریں، اور عرس اعلیٰ حضرت کو کرنا بند کریں۔ تعزیہ داری کی مخالفت میں اعلیٰ حضرت کے فتووں کو دلیل بنا کر پیش کرنے والوں، اعلیٰ حضرت کے دیگر فتووں پر بھی عمل کرو۔ مثلا کسی خلاف شرع مجلس میں جانا و کھانا اور نکاح پڑھانا بھی بند کریں، کیونکہ اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ جلد 24 صفحہ 134 پر لکھا ہے، کسی خلاف شرع مجلس میں جانا و کھانا دونوں ناجائز۔ اسی طرح اپنی عورتوں کی ڈلیوری کسی غیر مسلم عورت سے نہ کرائیں، اور نہ کسی غیر مسلم ڈاکٹر عورت سے چیک اپ کرائیں، اور یہ دونوں فتوے فتاوی رضویہ جلد 20 صفحہ 588 اور 589 پر مذکور ہیں، جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مولویوں کو قرآن خوانی فاتحہ کے بعد پیسے لینا اور کھانا کھانا حرام ہے۔ یہ فتاوی رضویہ جلد 29 صفحہ 205 206 پر تحریر ہے۔ اسی بات ہے، وہ اگر کربلا میں ہوتے تو یزید اور اس کے لشکر کے ساتھ ہوتے، جمل اور صفین میں ہوتے تو معاویہ کے ساتھ ہوتے، تو کربلا میں موجود تھے بریلوی والے، مگر یزید کے ساتھ تھے۔ تو اللہ ایسے ڈھونگیوں سے، ایسے نقلی چائنا سیدوں سے آپ تمام اہل سنت کی حفاظت کرے، اور اب بھی اگر تم نہیں جاگے تو تمہارا عقیدہ، تمہارا ایمان، تمہارا کیا حال کرے گا۔ یہ تم خود کے بچے اگر بریلوی رہ گئے اور نبی کے بچے اگر بریلوی ہے، تو اس کا مطلب مولانا احمد رضا آقا حسین سے بڑھے، مولانا احمد رضا کربلا والوں سے بڑھے، غوث پاک سے بڑھے، غریب نواز سے بڑھے، پھر بستا کیا ہے؟ کھل کر کہہ دو کہ نبی تھے۔ السلام علیکم۔